नींद की कीमत उससे पूछो जिसको नींद नहीं आती। नींद ही जिंदगी के दस्तरखान की सबसे अहम, सबसे लजीज और सबसे मीठी डिश है। नींद दो मसरूफियात औकात के दरमियान वक्फा है, फितरी वक्फा। जिस तरह अमन का ज़माना दो जंगों के दरमियानी वक्फे का नाम है। नींद इंसान को उसकी मेहनत के बाद आराम पहुंचाती है और उसे नई मेहनतों के लिए तैयार करती है। नींद एक निजात दहिंदा फरिश्ता है जो इंसान को उसके आमाल, उसके अहवाल और उसके ख्याल से आज़ाद करता है। नींद ना हो तो इंसान अपनी जिद्दोजहद के बोझ तले दबकर मर जाए। नींद एक मुतमईन जिंदगी का सबूत है। खुशकिस्मत है वो जिसकी नींद किसी खौफ या किसी शौक से परेशान ना हो। इंसान जब जुल्म करता है दूसरों पर और अपने आप पर, तो उसकी सजा ये मिलती है कि वो नींद में मुस्तरिब रहता है। वो सोता है तो उसे अपने बिछोने पर बिच्छू नजर आते हैं, एहसास के बिच्छू, निदामत और अफसोस के बिच्छू। इंसान चाहता है कि होनी अनहोनी हो जाए, जो हो चुका वो ना होता। काश ऐसा ना होता, काश यूं हो जाता। और इसी काश के अंदर ही नींद गर्क हो जाती है और इंसान बेख्वाबी के अजाब में मुब्तला होकर रह जाता है। गौर से देखा जाए तो नींद का आलम बेदारी के आलम से ज्यादा है। अदम का सकूत वजूद के हंगामों के जमानों से कहीं ज्यादा है। पैदाइश से कबल के जमाने मुकम्मल सकूत और मुस्तकिल नींद के जमाने हैं। माँ बाद का दौर नींद में डूबी हुई लामहदूद सदियों का दौर है। और फिर ये जिंदगी अपने अंदर नींद के जमाने रखती है। अव्वल नींद है, आखिर नींद है, दरमियान भी नींद ही है। हाल में बेदारी एक ख्वाब का आलम है और ये ख्वाब की तरह ही गुजर जाता है। दर हकीकत हर हकीकत हिजाबे हकीकत है। असल हकीकत क्या है, नींद या बेदारी, इसका फैसला नहीं हो सकता। दुनिया के अजीम इंसान अपनी नींद को कम करते रहे। वो नींद को एक दुश्मन समझते रहे। उन्होंने उस वक्त मेहनत की जब आलम सो रहा था। वो नींद को गफलत और महरूमी का जमाना कहते थे। दरअसल नींद हर इंसान के लिए अलग अलग मफहूम रखती है। नींद आबिद को इबादत से महरूम करती है, मुहिब को महबूब से जुदा करती है। जिम्मेदार इंसान को एहसास जिम्मेदारी नहीं होने देती, इंसान पर राज़े हकीकत मुनकशिफ नहीं होने देती। दूसरा रुख ये है कि नींद गुनाहगार को गुनाह से बचाती है, परेशान हाल इंसान की परेशानी को छुपा देती है, बीमार इंसान को बीमारी के दबाव से बचाती है। गर्ज के नींद बुरे इंसान के लिए अच्छी है और अच्छे के लिए बुरी। अवामुन नास के लिए नींद एक दौलत है, सरमाया है, इनायत है, अता है, जिंदगी के मुसलसल कर्ब से निजात का जरिया है। नींद गम, फिक्र, अंदेशों, निदामतों और अजियतों से रिहाई दिलाती है। नींद होने और ना होने की दरमियानी सरहद का नाम है। फना और बका के दरमियान नींद का इलाका है, जहां इंसान नहीं होता लेकिन होता है।
جہاں وہ ہوتا ہے لیکن نہیں ہوتا، وہ دیکھتا ہے لیکن خواب، وہ سنتا ہے لیکن بے صدا آواز، وہ چلتا ہے لیکن فاصلے طے نہیں ہوتے، وہ جمود میں متحرک ہوتا ہے، وہ مرتا ہے لیکن زندگی کی آغوش میں، وہ زندہ ہوتا ہے لیکن موت کے حصار میں، غرض کہ وہ ہوتا ہے لیکن نہیں ہوتا۔ نیند حقیقت کو خواب اور خواب کو حقیقت بناتی ہے۔ نیند کے عالم میں یہ جاننا کہ انسان نیند کے عالم میں ہے بہت مشکل ہے، اتنا مشکل جتنا اپنے من میں ڈوب جانا۔ خود شناس انسان اپنی نیند کو نیند کے طور پر پہچانتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ہم کبھی بیداری میں سوتے ہیں، کبھی نیند میں بیدار ہوتے ہیں۔ زندگی خود ایک خواب ہے، پر اس خواب کے عالم میں کتنے ہی خواب ہیں۔ ماضی کی حقیقت خواب ہے، مستقبل کی حقیقت واہمہ ہے، حال برقرار نہیں رہ سکتا۔ نیند کی حقیقت کیا ہے؟ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بیداری کی حقیقت سمجھ میں نہ آئے تو نیند کی حقیقت کیسے سمجھ میں آ سکے؟ نیند زندگی کا ایسا آئینہ ہے جس میں موت کا عکس دکھائی دیتا ہے۔ نیند ایک ایسی حقیقت ہے جس میں خواب نظر آتے ہیں۔ خواب کو حقیقت مان لیا جائے تو تعبیر کی حقیقت ایک اور خواب بن کے رہ جاتی ہے۔ اقبال نے خواب دیکھا، قوم نے اقبال کے خواب کو حقیقت مان لیا، اور پھر ہم تعبیروں کے سفر پر نکل کھڑے ہوئے۔ خواب تو شاید ایک ہی تھا اور تعبیریں لاتعداد۔ خواب پریشان ہو کر رہ گیا، خواب کسی کا، تعبیر کسی اور کی، بات بنے تو کیسے بنے، یہی ایک راز ہے۔ اس سے انکار نہیں کہ نیند کا کرشمہ رویائے صادقہ کا وجود ہے۔ خواب دیکھنے والوں نے نیند میں آنے والے زمانے دیکھے۔ نیند میں اکثر محجوب مکشوف ہوتے ہیں۔ مکاشفہ نیند کا تحفہ ہے۔ مراقبہ بھی نیم خوابی کے عالم میں ہوتا ہے، اس لیے نیند کو نعمت بھی کہا جاتا ہے۔ شاعر کا تخیل، صوفی کا وجدان، مکاشفہ عالم بیداری کے علاوہ ہیں، اور یہ عالم نیند کے قریب ہے۔ لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ جس انسان پر حقائق منکشف ہوں وہی ان کی اصلیت سے باخبر ہو سکتا ہے۔ یہ نہیں کہ مکاشفہ کسی اور کا ہو اور حقیقت کی دریافت کسی اور کی۔ تعبیروں کا الجھاؤ اسی لیے ہے کہ خواب دیکھنے والا موجود نہیں۔ جب تک کوئی اور صاحب ادراک نیا خواب نہ دیکھے گا، تعبیروں کی تفاسیر مختلف ہی رہیں گی۔ جس کی نیند پر خواب نازل ہو وہی تعبیر آشنا ہو سکتا ہے۔ اسی طرح قرآن پاک کی تفسیروں میں فرق ہے۔ نازل ہونے والی کتاب کی تفسیر بھی نازل ہونے والی ہو سکتی ہے۔ الہامی کتاب کی ذہنی تفسیر از خود غیر معتبر ہے۔ بہرحال نیند کی دنیا ایک عجیب دنیا ہے، ایک نیرنگ خیال ہے، ایک طلسم ہوش ربا ہے، ایک پراسرار وادی ہے، ایک جزیرہ امن ہے، ایک منظر دلکشی ہے، ایک ایسا لطف جس میں انسان کسی کو شریک نہیں کر سکتا، ایک ایسا سرمایہ جو حاصل ہوتے ہی خرچ ہو جاتا ہے، ایک ایسا مقام جہاں ہر انسان بے ضرر ہو کے رہ جاتا ہے۔ فطرت کے عطیات میں سب سے بڑا عطیہ پرسکون نیند ہے۔ مطمئن نیند کی قدر اس سے پوچھو جس کو خواب آور ادویات کے سہارے درکار ہو۔ نیند صرف انسان ہی کے لیے نہیں، پوری کائنات سوتی اور جاگتی ہے۔ وحوش و طیور سوتے ہیں، شجر و حجر سوتے ہیں، شمس و قمر، آسمان و زمین پر نیند اور بیداری کا عالم گزرتا ہے۔ سمندر سوتا ہے اور سمندر جاگتا ہے، اور سمندر کا جاگنا روح کا جاگنا ہے۔ نصف شب کو سمندر کے اندر سے بیداری پیدا ہوتی ہے۔ سمندر کی طرح صاحبان روح نیم شب کو جاگتے ہیں۔ ہر مشکل مقام پر ان لوگوں کو آہ و فغان نیم شب کا پیام ملتا ہے۔
उन लोगों की बेदारी ही सोने वाले इंसानों के लिए रहम की तालिब होती है। जागने वाले सोने वालों के लिए दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, ए हमेशा जागने वाले अल्लाह, सोने वाले इंसानों पर रहम फरमा, इन गाफिल इंसानों को अपने फजल से महरूम ना करना। बेदार मगज और बेदार रूह इंसान ही कौमों की निजात का जरिया है। कौमों की तबाही का बुनियादी सबब यह है कि उनसे नालाए नीम शब छिन जाए। जागने वाले जिंदा हों तो सोने वालों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। जागने वाले ना रहें तो सोने वाले भी ना रहेंगे। गडरिया सो जाए तो भेड़िए रेवड़ खा जाते हैं। नींद ने सरबराहों को बर्बाद किया। सुल्तान सल्तनत से महरूम हो गए। नींद में सरमाया फकर लुट जाता है। नींद को गफलत ना बनने दिया जाए तो ये राहत जां है, करारे जिस्म और सुकून दिल है। अगर नींद गफलत हो जाए तो इंसान महरूम हो जाता है, अपने मादी से कट जाता है, अपने असल से हट जाता है, अपनी आजादी की दौलत जाया कर देता है। आजादी की सिर्फ एक ही कीमत है, मुस्तकिल और मुसलसल बेदारी। गुलाम कौमें सोती हैं और आजाद कौमें बेदार रहती हैं। इंसान को अपने मुस्तकबिल की खातिर जागना चाहिए, उसे आंखें खोल कर रहना चाहिए। नींद अपनी हद से निकल जाए तो अजाब है, बीमारी है। नींद गायब हो जाए तो भी मुसीबत है। इसलिए सबसे मुबारक जिंदगी वो है जो नींद से महरूम भी ना हो और नींद से मगलूब भी ना हो। हमारी जिंदगी और जिंदगी के मशागिल किसी और जिंदगी के लिए है। ये जिंदगी एक ख्वाब है, एक नींद का ही आलम है। लेकिन अफसोस कि इंसान की आंख उस वक्त खुलती है जब वो बंद होने लगती है।